नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि सेनेट इलेक्शन में वोट बेचने वालों की वीडियो में असल में कौन कौन से अरकाने असेंबली साफ और वाज़े नज़र आ रहे हैं। मरियम नवाज ने इस पूरी सूरत हाल में क्या खौफनाक मंसूबा बनाया है, जिसे बाज़ हल्के फौज के खिलाफ एक मंसूबा करार दे रहे हैं। इस मंसूबे के 3 अहम किरदार कौन हैं। मियां नवाज शरीफ ने इस हवाले से किस किस्म का ग्रीन सिग्नल दिया है, जिस पर शहबाज शरीफ बहुत ज़्यादा खौफजदा हैं। शहबाज शरीफ ने इस प्लान को रुकवाने के लिए जेल से किस किस्म के हंगामी पैगामात भिजवाए हैं। मौलाना फजलुर रहमान क्यों इस मंसूबे की भरपूर हमायत कर रहे हैं और आसिफ अली जरदारी ने इस मंसूबे के हवाले से किस नौयत के बहुत बड़े ख़तरे का इजहार किया है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी सेनेट इलेक्शन में वोट बेचने की जो वीडियो आई है उसमें असल में कौन कौन से अरकाने असेंबली हैं और मरियम नवाज का वो कौन सा मंसूबा है जिस पर शहबाज शरीफ बहुत खौफजदा है और इस मंसूबे को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। और मियां नवाज शरीफ क्यों इस मंसूबे पर हर सूरत अमल दरामद चाहते हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक 2 हैरानकुन वाक़यात, कुछ अंदर की खबरें, चंद दिलचस्प हक़ाइक़ और उनकी अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को जोड़कर, यानी नुक्तों से नुक्ते मिलाकर और कड़ियों से कड़ियाँ मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको एक पुरअसरार शख्सियत का पुरअसरार किस्सा सुनाते हैं। मरियम नवाज ने इस पुरअसरार शख्सियत के मुतल्लिक एक बहुत ख़तरनाक मंसूबा बनाया है। कुछ हल्के इसे फौज के खिलाफ एक मंसूबा करार दे रहे हैं। जब शहबाज शरीफ को इस मंसूबे के मुतल्लिक पता चला तो उनके औसान खता हो गए। इस मंसूबे की तफसीलात सुनकर उन पर इतनी घबराहट तारी हुई कि उन्होंने जेल से मरियम नवाज को हंगामी नौयत के पैगामात भिजवाना शुरू कर दिए। उसके बाद शहबाज शरीफ ने एक और कदम उठाया। वो कदम ये था कि उन्होंने नून लीग में अपने कैंप के कुछ रहनुमाओं को एतमाद में लिया और उनके ज़रिए मियां नवाज शरीफ को भी एक हंगामी पैगाम पहुंचाया। वो पैगाम ये था कि मरियम नवाज जो मंसूबा बना रही हैं, अगर इस मंसूबे को मुकम्मल करने की कोशिश की गई तो नून लीग का रहा सहा बेड़ा भी गर्क हो जाएगा। शहबाज शरीफ को भी यकीन है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट इस पूरे मामले को किस तरह से लेगी और इस मामले पर बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएगी, इसीलिए वो हर सूरत में इस मंसूबे को रुकवाना चाहते हैं। उन्हें यह भी यकीन है कि अगर इस मंसूबे पर अमल दरामद किया गया तो फिर नून लीग की वापसी की राहें कम से कम अगले 10 साल तक बंद हो सकती हैं। हमजा शहबाज भी इस मंसूबे के खिलाफ हैं और शहबाज शरीफ के जो कैंप है नून लीग के अंदर, उसके तमाम रहनुमा इस मंसूबे को रोकना चाहते हैं। अब मरियम नवाज का ये मंसूबा असल में क्या है और किस पुरअसरार शख्सियत के मुतल्लिक है। इस शख्सियत को एक ख़ास वजह से एक पुरअसरार शख्सियत करार दिया जाता है। इस शख्सियत को एक मरतबा फ़ौजी अदालत से सज़ा भी हुई।
انہیں جب یہ سزا ہوئی تو وہ اس سزا سے بچنے کے لیے روپوش ہو گئے تھے۔ اس شخصیت نے ایک انوکھی، منفرد اور انتہائی خطرناک نوعیت کی تحریک اور مہم بھی چلائی تھی، اور یہ جو مہم تھی، یہ مہم ذوالفقار علی بھٹو کی رہائی کے لیے خود سوزی یعنی خود کو جلانے کی تحریک تھی۔ یہ شخصیت پہلے پیپلز پارٹی میں تھی، لیکن 90 کی دہائی میں نون لیگ میں شامل ہو گئی۔ میاں نواز شریف اس شخصیت کو اپنا انتہائی وفادار ساتھی سمجھتے ہیں۔ اس شخصیت کو پرویز مشرف کے دور میں گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ شہباز شریف کا خیال ہے کہ میاں نواز شریف کی نااہلی بھی اسی شخصیت کی وجہ سے ہوئی۔ وہ اس شخصیت سے نالاں رہتے تھے اور اب بھی نالاں ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ یہ وہ شخصیت ہیں جن کی وجہ سے فوج اور میاں نواز شریف آمنے سامنے آئے۔ اس شخصیت کے متعلق شہباز شریف کے منفی خیالات اپنی جگہ، لیکن میاں نواز شریف اور مریم نواز اس شخصیت کی بہت قدر کرتے ہیں۔ مریم نواز کی پوری سیاسی پلاننگ جو ہے، وہ پلاننگ بھی یہی شخصیت کرتی ہے۔ یہ شخصیت کون ہے، آپ کو ان کا نام بھی بتاتے ہیں اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مریم نواز نے ان کے متعلق کیا پلاننگ کی ہے۔ جس شخصیت کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، ان کا نام پرویز رشید ہے، اور مریم نواز نے ان کے متعلق ایک منصوبہ بنایا ہے۔ اس منصوبے کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ سینٹ انتخابات میں ووٹ بیچنے والے ارکان کی ویڈیو میں اصل میں کون کون نظر آ رہا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ سیاست کو جاننے والے جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پرویز رشید کو سخت ناپسند کرتی ہے۔ اب مریم نواز کا منصوبہ یہ ہے کہ پرویز رشید کو چیئرمین سینٹ کے طور پر منتخب کروایا جائے، اور وہ اس کے لیے پلاننگ کر رہی ہیں اور بہت تیزی سے رابطے بھی کر رہی ہیں۔ چیئرمین سینٹ کے طور پر پرویز رشید کا آنا اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک سخت پیغام ہوگا۔ یہاں انتہائی اہم بات یہ بھی ہے کہ پی ڈی ایم کی جانب سے سینٹ کا الیکشن مشترکہ طور پر لڑنے کا جو فیصلہ ہوا ہے، اس فیصلے کے بعد سینٹ میں پارٹی پوزیشن کے حوالے سے بہت دلچسپ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے اور ایک کانٹے کا مقابلہ ہو سکتا ہے۔ پی ڈی ایم کی پلاننگ کے مطابق سینٹ الیکشن کے بعد اس کی نشستیں 49 کے قریب پہنچ سکتی ہیں، جبکہ حکومتی اتحاد کے پاس تقریباً 51 نشستیں آ سکتی ہیں۔ یعنی ایک دو نشستیں بھی ادھر سے ادھر ہو گئیں تو بازی پلٹ سکتی ہے۔ یہاں اہم بات یہ بھی ہے کہ شہباز شریف پرویز رشید والے پلان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب اہم خبر یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے چیئرمین سینٹ کے لیے یوسف رضا گیلانی کا نام پیش کیا جا رہا ہے۔ یوسف رضا گیلانی کو اسلام آباد سے منتخب کروانے کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ اب ذرائع کے مطابق آصف علی زرداری بھی پرویز رشید کے نام پر متفق نہیں، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو کسی بھی صورت ناراض کرنے کے حق میں نہیں۔ بہرحال اب واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ سینٹ الیکشن میں ووٹ بیچنے کی جو ویڈیو سامنے آئی ہے، اس میں نظر آنے والے ارکان اصل میں کون ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا اسمبلی سے 20 ارکان ایسے تھے جنہوں نے 2018 میں جو سینٹ کا الیکشن تھا، اس الیکشن میں اپنا ووٹ بیچا تھا۔ اب اس حوالے سے ایک تہلکہ خیز ویڈیو بھی سامنے آئی ہے، اور اس وقت عمران خان نے ایک بہت بڑا ایکشن لیتے ہوئے ان 20 ارکان کو پارٹی سے نکال دیا تھا اور اسے اپنی نوعیت کا ایک واحد، منفرد اور بڑا اقدام قرار دیا جا رہا تھا۔ اب یہ جو ویڈیو سامنے آئی ہے، اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کچھ لوگ
किस तरह से नोट लेकर वोट बेच रहे हैं। इनमें कौन कौन लोग शामिल हैं वो भी आपको बताते हैं। तो आपको बताएं कि 2018 में जिन अरकान ने अपना वोट बेचा उनमें नसीम हयात, नरगिस अली, नगीना खान, दीना नाज, बीबी फौजिया, सरदार इदरीस, जाहिद दुर्रानी, अब्दुल हक खान, कुर्बान अली खान, आरिफ यूसुफ, उबैद मायार और दीगर अरकान शामिल थे। अब वोट्स बेचने और वोट के बदले नोट लेने वाली जो वीडियो आई है, इसमें साफ देखा जा रहा है कि किस तरह बैग्स के अंदर नोट डाले जा रहे हैं और वोट बेचे जा रहे हैं। इसी पस मंजर में वजीर आजम को ये ठोस इतलात भी मिली कि आसिफ अली जरदारी और पीडीएम की जानिब से सेनेट का जो अब इलेक्शन होना है उसमें भी इसी तरह की खरीदो फरोख्त का मंसूबा बनाया गया है। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।